जमान मलिक साहब बड़े नाराज हो गए काशिफ और हामिद से। क्यों? वो हामिद ने कहा कि उन्होंने अपने बच्चों की कस्में खाई हैं कि मैंने नहीं वीडियो बनाई थी, मुझे कुछ नहीं लेना देना, मुझे नहीं पता। वो काशिफ ने रिपीट किया, काशिफ के शो में कहा। वो तो रोज बच्चों की कस्में सारा दिन खाता रहता है। रात को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के लिए बलोचिस्तान हाउस से अरसलान के लिए स्टैंड बाय, साइलेंस, 12 बजे साइलेंस। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दुनिया न्यूज की स्पेशल ट्रांसमिशन। मैं हूं मुबशर लुकमान और मेरे साथ है दुनिया न्यूज की तरफ से मेहर बुखारी। आज आपके लिए एक बहुत स्पेशल प्रोग्राम लेके आ रहे हैं कि जिसमें मलिक रियाज जो बहरिया टाउन के रूह रवां हैं, सियाको सबाक हैं, उनसे मुतल्लिक बहुत से सवालात जिन्होंने जन्म लिया और उनकी तरफ से उठाए गए सवालात में मजीद सवालात ने जन्म लिया, वो भी आज उनसे पूछने हैं। साउथ एशिया में हर बड़े मुल्क के अंदर हर जगह पावर ब्रोकर्स मौजूद होते हैं, आपसे आके वापस पूछेंगे। टेक अ ब्रेक। जो पहले आप पूछ रहे हैं। जी भाईजान, अस्सलाम वालेकुम। क्या डील मुलाकातें हुई? नहीं, आप चीज क्यों नहीं बता रहे चीफ जस्टिस का? ठीक हो रहा है? हमने कहा मौका तो दे रहे हैं ना यार, अपना पहले शुरू में एस्टेब्लिश करना है ना। जो हामिद मीर ने कल लोचत ली हुई है कि हम पैसे खा गए हैं, वो भी तो हमें साफ करना है ना। अब मलिक साहब को कहना कि उसका नाम लेने दें, जरा लेने नहीं दे रहे। नहीं, ये बात करें ना, बात करें। कौन है? अब्दुल कादिर गिलानी जी। बने की हाल है? नादिया बस तुझे दुआ करना। राव, नादिया, किसको आवाज आ रही है मेरी? दुआ करना। राव, आपको आ रही है? अच्छा, आपको नादिया ने मलिक साहब की मियाँ साहब की इंस्ट्रक्शंस नहीं दी थी? बस दुआ करो। हाँ, अब मेरा इसमें कोई खाता नहीं है, टॉक डायरेक्टली लेटर, ठीक है? एक चीज डिसाइड हुई थी कि सिंगल कैमरा है, अब कोई फायदा नहीं है। इट डजंट मैटर, यूर ऑन एयर नाउ, इट डज नॉट मैटर, कीप गोइंग एज इट इज। यू डूइंग अ स्टूपिड थिंग बिकॉज राव अब बैठ के हरकतें करेगा और आप बैठ के 10 बजे हरकतें करेंगी जो मैं नहीं चाह रही थी। करें हरकतें दोनों फिर। क्या हो गया? स्टूपिड थिंग, आई विल टेल यू लेटर। ओके। आपको समझाई जाए तो मैं आपके पास आऊंगी। आप क्या चाह रहे हैं कि चीफ जस्टिस के ऊपर एक दफा फिर से आ जाए? क्यों नहीं आप खुल के बात कर रहे हैं? आपके एक और बात, अरसलान कहता है उसने कभी आपकी शक्ल नहीं देखी, कभी मिला नहीं, उसने मुझे ये कहा है। अभी मिला है मुझे 3 दिन पहले, उसने कहा। अभी यही चीज मैं आपके पूछूंगा उसके बाद यार इसके मैंने ये बता चुका हूँ, अरसलान भी मौजूद था। ओके, कब मिले, क्यों मिले, किस तरह वो की। नॉट किलिंग यू बट यू नो व्हाट आई मीन। आप खुल के पूछे, मेरी तरफ से मैं कोई खुल के ही पूछ रही हूँ। वापस आके व्हाट डू यू वांट टू आस्क, टेल मी व्हाट इज दैट यू वांट टू फोकस ऑन? यार मैं पढ़ना चाहना, मैं पढ़ सकना थे। ये एंड में पूछना है आपसे। ये मैं पढ़ सकूंगा? ये दुखती रग बनी हुई आपकी। हाँ, ये मैं पढ़ सकूंगा? एब्सोल्युटली, आपके पास टाइम ही टाइम है जनाब। अभी नहीं तो 10 बजे पढ़ देंगे, मगर वही बात है कि अभी लुकमान, यू गॉट टू टेल मी बिफोर वी कम ऑन एयर यार, व्हाट यू थिंकिंग, व्हाट डू यू वांट टू आस्क? मैं एक सेकंड, डोंट वरी। चलो जी, रोही टीवी से मैसेज आया, आपको मलिक रियाज ने सिर्फ बुक का गिफ्ट ऑफर किया। ये एंड में बात करेंगे जर्नलिस्ट की, अभी नहीं छेड़ेंगे। हम दोनों आपसे कहेंगे और किसी को नहीं, मुझे तो आप साफ करें। नहीं, मैं कहूँगा मुझे अब दें, आज दें, सबके सामने दें। मुझे तो घर चाहिए, विला चाहिए जो आपने हामिद को दिया। नहीं, क्यों नहीं? सॉरी, ये बात बताइए। मैंने बता दिया, मैंने वापस आके चीफ पे आना है और अरसलान पे आना है। आपने वापस आके क्या 2 चीजें जिस पर भी फोकस करना है? मुझे मैंने मलिक रियाज पे फोकस करना। वो तो यार लुकमान, अभी जब स्टार्ट होगा तो मैंने शुरू करना है। आप करेंगे? नहीं, आप करेंगी चीफ जस्टिस और अरसलान पे। मैं करूंगा उनकी तरफ से सवालात कि आप उन पे झूठे इल्जाम लगा रहे हैं। जो भी आप जवाब दे रहे हैं ना। मैंने कम बैक, कैन आई आस्क द क्वेश्चन फर्स्ट? हाँ, नहीं, मैं आपको दे दूंगा। पहले आप ये सवाल करें, डील आप हर डील में क्यों होते हैं? नहीं, वो मैंने नहीं पूछना, आई एम नॉट इंटरेस्टेड। वो पूछ तो लिया अभी। अभी मैं दोबारा जाना चाहता हूँ ना, उसमें चले जाए उसमें जाना चाहता हूँ और चीफ जस्टिस के पास जाना चाहता हूँ। ओके, ये लो यार, ये ले कोई। वेलकम बैक एंड आई विल गिव इट टू यू।
وہ یہ لقمان ہی پوچھے گا, وہ جب اس کی باری آئے گی تب وہ آپ سے پوچھ لے گا. اس کا سوال ہے نا, اس نے انیشیٹ کیا ہوا ہے کہ آپ ہی کیوں پھنستے ہیں ہر جگہ. وہ میرا سوال نہیں. ابھی آپ نے وہاں پر ختم کیا, آپ نے ابھی پوچھ لیتے ہیں, پھر میری باری نہیں آئی, میری باری آپ کی باری نہیں آئی, میں ابھی آپ سے ابھی آپ نے بزنس مین کا کہا ہے نا جی, اشوانی تھا, عابد تھا, تو اس کے اوپر میں نے آنا. ویلکم بیک فرام دا بریک. اور بریک پہ جانے سے پہلے آپ سن رہے تھے ملک ریاض صاحب کی باتیں, بیریا ٹاؤن کے روئے رواں ہیں, مہر بخاری میرے ساتھ ہی ہیں. ملک صاحب, بریک پہ جانے سے پہلے بزنس مینوں کی بات ہو رہی تھی, مجھے صرف ایک چھوٹا سا جواب دے دیں. یہ لگتا ہے کہ آپ نے پہلے ایک گھیراؤ کی جو ہے نا وہ روش اپنائی کہ جی میں اب مہینے کے بعد سپریم کورٹ کو میں اپنے گرفت میں لے لوں گا. اونلی چیف جسٹس پری ایمپٹڈ یو اینڈ ہی کالڈ اس سو موٹو. واٹس یور ٹیک آن دیٹ آفٹر بریک؟ ٹیک اے بریک. ایکسلنٹ ہے, دیکھو نا فون تے فون آئی جا رہے ہیں ادھر. تسی دسو کیسا جا رہے ہیں؟ میرے کی پتا جی, مگر میرے ان دونوں پہ بھی سوال ہے, ادھر سے نہیں آگے بڑھ رہے یار. ابھی ارسلان افتخار پر میں نے رہنا ہے, میں نے بھی آنا ہے ارسلان پہ, مگر ان کا سوال بڑا اچھا ہے, اس پہ آپ آ کے شروع کریں ذرا. کیا کیا انہوں نے کہا ہے کہ آپ نے پریمپٹ کیا ہے. یعنی تسی گھیرا پان لگے سے انہوں نے اتنے تے سی جے نے تاری بلف کال کر لی, انہیں پہلے کرتا سو موٹو. جیو ٹی وی اس پر کلپس دکھا رہے ہیں کہ جی آپ کے ایک دن جیو کے ساتھ کے کہ جس میں آپ کہہ رہے ہیں میں ہر فائلوں کے نیچے پہیے لگا دیتا ہوں, میں یہ نہیں رشوتیں دے کے کراتا ہوں کام. میرے پاس بھی کچھ کلپس ہیں, مگر وہ احمد بھی پروگرام چل رہا ہونا, وہ سارے خلاف ہے نا. کیوں چلیے بلا تسی انہوں دیتا ہے تو خلاف ہو گیا. یا کہ آخری سیگمنٹ ہے, دین وی اسٹارٹ ایٹ 10. 9 بجے کے وجن والے ہیں. Have a short discussion for closing of what he'll do in 10 o'clock, okay? People want him to speak more. کیوں نہیں, یہ بالکل ہم لوگ کھانا کھائیں گے, اور میاں عامر صاحب نے بھی کہا ہم لائیو جائیں گے, بس ریکارڈنگ پہ کٹ شٹ نہ ہو جائے کچھ. لائیو اونلی, یہ ملک ریاض صاحب کی بھی ڈیمانڈ ہے. حق بھی ہے. آپ کے میاں کے ساتھ کب کروں؟ پہلے میرے ساتھ تو اکیلے کر لیں, کروں گا. This doesn't count. وہ بلاسٹ تو کریں گے, یہ دنیا کی ایک بلاسٹ آپ کو. یہ میری بھی نہیں ہے, ایک بلاسٹ میرے ساتھ, یہ ایکچولی میرا تھا جو ملک صاحب نے گند کیا ہے. چلے دونوں آپ مجھے معاف کر دیں, دونوں مجھے معاف کر دیں. ملک صاحب نے کیا, دونوں مجھے معاف کر دیں. میں آپ کا تو نہیں کہہ رہا, میں تو ان کا کہہ رہا ہوں. دونوں مجھے معاف کر دیں. مطلب یہ میرا تھا, وہ دونوں مجھے معاف کر. کیسے دی تھی مجھے بتائیں. دونوں مجھے معاف کر دیں. زبان کیسے دی تھی؟ دونوں مجھے معاف کر دیں. اللہ تعالیٰ کہتا ہے ہر بندے کے منہ میں ایک ہی زبان ہونی چاہیے, اور وہ اس کی اپنی ہونی چاہیے. میں تو ان کو امبیرس ہی نہیں کرنا چاہ رہی تھی, آپ کہہ رہے ہیں میرا, میں کہتی ہوں میرا. یہ کتنی دیر کی بریک ہے؟ ہو گئے ہیں بچارے, ابھی بتا رہے ہیں آپ. کتنی دیر کی بریک ہے؟ ڈونٹ ٹاک اباؤٹ دس اینی مور. اب ذرا 5 منٹ مجھے بھی, میری بھی جذبات ہے. میں نے اللہ میں بولی کب ہوں, میں کس طرح بیٹھی ہوں. ساروں کو قرآن اٹھوائیں, ساروں کو کون بولا زیادہ, سب سے بتاؤ. بتائیں, قرآن اٹھا کے بتائیں. بھی قرآن اٹھانے کی روایت نہیں چھوڑ دیں, یہ بتائیں کون بولا ہے. کوئی برابر یار, کوئی برابر نہیں جا رہے یار, جھوٹے آدمی, تو باہر نکلی. اچھا آخری سیگمنٹ میں بول رہے ہیں, پھر میں دوسرے کے اندر ہاتھ پورا کر لوں گی اپنا. شیر کی بچی. اینڈ میں ڈسکس ضرور کرنا ہے 10 بجے ہم کیا کر رہے ہیں, کیا سوال اٹھائیں گے. ابھی تو میرے کام ہی کچھ نہیں ہوئے تھے, میرے تو سارے سوال پڑے ہوتے ہیں. آئی نو, وہ کر لیں گے ہینڈل. وہ 10 بجے ابھی 9 بجے بیٹھتے ہیں نا, ویل میک اے لسٹ اگین کہ کیا کیا رہ گیا ہے. اب اس کے بعد میں ان کی ایک کانسپرسی تھیوری دینے لگوں. کنسپریسی تھیوری میں یہ نہ بھولنا, ہمیں ہائپ اپ کرنا ہے 10 o'clock. اسی لیے تو وہ کیا ڈسکس کریں گے, وہ اینڈ میں ڈسکس کرنا before saying goodbye. ہاں, اس کانسپریسی تھیوری کا آتے ہی جواب دینا پڑے گا ملک صاحب کو, اور وہ پورا پاکستان سنے گا. کیا آپ پرائم منسٹر بننا چاہ رہے تھے؟ میں تو دنیا کا کوئی عہدہ نہیں چاہتا. بات کہہ رہا نا, اگر عہدے لینے ہوتے تو تاکہ 10 بجے, میں تو اس قابل ہی نہیں ہوں. میں میٹرک پاس ہوں. 10 بجے لوگ ویٹ کریں گے نا, پھر اس گل کا 10 بجے تو پہلے جواب نہیں دینا, ٹھیک, ورنہ پھر آن گے نہیں واپس. ٹھیک, کہ جو پوچھنا سی پوچھ لیا. نو تھینکس.
लोकी रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट हैज अरेंज्ड रूम फॉर अरसलान इन बलूचिस्तान। हाँ, वो अभी आपने बताना है ना, अभी वो 10 बजे छोड़ दें, अभी आके पहले अपना सवाल करें। नहीं अभी पूछ लें, अभी मगर हमने नहीं कहना ये खुद, मैं कहूँगा ना, मैं कहूँगा दो चीजें मैंने बतानी थी, एक बताइए, एक मैं और बताना। क्या बताइए? एक तो मैंने सवाल किया ना आपको जजिस वाली कमेटी का, तंजीम जो तय हुई, उस तंजीम के साथ मेरी मुलाकातें क्यों नहीं शेयर की गई? चौथा सवाल। चौथा किस तंजीम की? नहीं, आपने कहा जजिस वाली की एक पूरी कमेटी थी ना। यस आई नो, मगर आपने कहा था कि कोई और आके मिडिल मैन नहीं बनेगा बात करने के लिए। उनमें ये तय था इन सब में, इंक्लूडिंग चीफ जस्टिस के, कोई बंदा किसी भी मैसेंजर को नहीं मिलेगा। हाँ, अगर मैं मैसेंजर था तो फिर मेरी चीजें उन कमेटी के साथ क्यों नहीं शेयर की गई? क्यों जी? बिल्कुल ठीक है। गुड क्वेश्चन। ये मैंने पहले मैं भी इधर ही आ रही थी इस सवाल के। 10 बजे आपने मुझे एक चीज का जवाब देना है, मैं जरूर बताऊंगी। अभी खाना किधर खाएंगे आप? क्या खाएंगे? कुछ तो लेंगे। बस मैं रोटी नहीं खाता, चावल नहीं खाता, मीठा नहीं खाता। क्या खाते हैं आप? मैं कोई अंडा शंडा खा लेता हूँ, कोई कहते हैं गोश्त का पीस खा लेता हूँ, चिकन का पीस। बाप क्यों मंगा लें? कोई छोटी मोटी चीज, क्योंकि मैं रोटी छोटी से दूर। नादिया एंड राव आपको 30 seconds. ओके, सेकंड, लेट इट गो। Ever since you've been curtailed, don't you realize what a blessing it is? मोबाइल बंद कर दीजिए प्लीज। पता ना किस अपने सवाल से ओपन कर रहे हैं। नहीं, सहाफियों का भी नहीं पूछना। इसको ही पूछ रहे जी। नहीं भाई, मैं पूछ रहा हूँ। क्या भला? अभी मैंने पूछा ना, ये मैंने आज तक किसी को नहीं बताया। ये कहे ना कि ना मैंने कहा है ना काशिफ ने कहा है। ये कहे हमें 10 दफा आके इन लोगों ने कहा टीवी पे आके बोलो, हमें हम क्यों बोले भाई? सही बात। ऐसे ही बंदा एतमाद में लेता है, सोच खराब करो अपनी। आज भी मुझे शाहजेब बुला रहा था, परसों भी बुलाया, तरसों भी बुलाया। 20 seconds. वेलकम बैक। मलिक साहब, आपने चीफ जस्टिस के इर्द गिर्द घेरा तंग करने की कोशिश की, आपने कामरान खान को बुलाया, आपने हामिद मीर को बुलाया, आपने औरों को बुलाया, आपने कईयों से एविडेंसेस शेयर किए, सबको कन्विंस करने की कोशिश की। मोंटी कार्लो में वो खातून कौन थी? मैं जानती हूँ वो कौन थी। आप उसकी तस्दीक करेंगे या तरदीद करेंगे? वापस आके ये भी जानने की कोशिश। 10:03 पे मेहर बुखारी और मुबशर उस्मान मलिक रियाज साहब के साथ दोबारा ओनली ऑन दुनिया टीवी। टेक अ ब्रेक। तुम्हारा मियाँ मैंने चुरा लिया, अभी उसको रोकना मत। क्या मतलब? मैंने कहा 11 बजे आ जाना, रात को आराम से बैठेंगे और लोगों को बुलाते हैं, गिबत करेंगे। क्या है आपके पीछे भेड़िया टाउन के पीछे क्यों पड़? नहीं बाबा, हम दोनों में से कोई इंटरप्ट नहीं करेगा। इफ यू नीड टू गो ओवर टाइम तो जा सकते हैं, मगर बता दें। नहीं, किसको बता दूं? उसको क्या MCR को बता देगी ना? मैं नवीद काशिफ साहब को बता देते हैं ना, मैं नहीं किसी को बता रही अभी। बता दें किसी को ओवर टाइम लेना हो तो। हाँ, नवीद काशिफ साहब से बात कर लीजिए। आपको 2 बातें बता रहा हूं मैं। हेलो नादिया, एक तो ये है कि ब्रेक में प्रेशराइज नहीं करना। अगर आप देखें फ्लो बना हुआ है, आप बता दें एंकर को, और जैसी हो सकेगा मैं ले लूंगी, वो खुद ले लेंगी, लेकिन बीच में आप बोलते ना रहना और ब्रेक खत्म होती है हो जाए। और दूसरी बात यह है कि अगर हमने ओवर टाइम जाना हुआ तो हम ओवर जाएंगे। अभी से आप MCR को बता दें। कोड ऑफ कंडक्ट का तो जिक्र करें। हाँ, वो आपको वो शुरू में ही करना था, वो किया ही नहीं आपने। मगर वो बात तो कर चुके हैं कि मेरे केसेस ना सुने। नहीं, वो ये नहीं कह रहे कि ये उनका अपना कोड ऑफ कंडक्ट ये कहता है। अब वो क्या जवाब देंगे? जी, ऊपर से इंस्ट्रक्शंस आई हैं। सुप्रीम कोर्ट की सेक्शन 4 है जो उनकी अपनी वेबसाइट पे उनका ज़ाब्ते अखलाक में कहा है कि अगर आपका, मैं बता देती हूँ, अगर आपका किसी से कोई रिलेशन हो या किसी के वकील से, एक की पार्टी या दूसरी पार्टी के वकील से ज्यादा लेन देन हो, आप छोड़ देंगे, या किसी को आप जानते हो तो इधर तो वो बेटे को जानते या दुश्मनी हो। गल करो अपना, गल करो नवीद साहब। जी नवीद साहब, सलाम अलैकुम। मुझे मिल गई है इंस्ट्रक्शन। मलिक साहब को कोई नहीं टोकेगा। ओके बाय, ओके बाय। ओवर टाइम जाए, मलिक साहब को ना टोके।
ਅੱਜ ਤਾਰੀਖ ਚੇਂਜ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੋਈ ਧਮਾਕਾ ਤਾਂ ਦਿਓ ਮੈਨੂੰ। ਦਿੱਤਾ ਦੇਣਾ ਤੇ ਹੈ ਧਮਾਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਮੰਗਦੇ ਹੋਗੇ। ਆਹੋ ਯਾਰ ਇੱਕ ਫਾਇਦਾ ਕੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਧਮਾਕਾ ਰੱਖਿਆ था ਇੱਕ ਮੈਂ ਵਾਸਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਦਿੱਤਾ ਨਹੀਂ ਹਲੇ ਦੇ ਕਰ ਮੈਂ कैसी ਕੱਲੇ अगर प्रोग्राम में जाऊंगा मेरा कमिटमेंट है। आज चौथा क्वेश्चन भी ਤੁਹਾਨੂੰ देता है। स्टैंड बाय। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी। आप देख रहे हैं दुनिया स्पेशल और आज मैं मेहर बुखारी और लुकमान मुबशिर साहब इधर मौजूद हैं। हम लोग बात कर रहे हैं मलिक रियाज साहब से। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने क्या किरदार अदा किया था बताएंगे मलिक रियाज साहब आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक। ही डिडंट नो दैट वाज योर फॉल्ट यू थिंक। जिससे मुझसे गलती होगी मैंने बताया नहीं। पूछो ना और सोलोस करने वो भी बता देंगे। Just stop it. मैं बता रहा हूँ पूछ रहा हूँ सवाल You just took 10 minutes right now, so let's not get into I it. did? Yes. We'll take a break then and let's cue the tape right now. Stop acting. No, no. I'm We not. were working fine with this thing first. No, no, So let's divide it up. Then I mean take it easy, okay? I haven't spoken for the last 10 minutes. What are you talking about? जी शिफात गर्म है चाय यार गर्म होनी चाहिए। ओ अपना मैं तक की कह सकना। मरियम नवाज का मैसेज आया है कि हमारी तरफ से आप ये ऑन रिकॉर्ड कह सकती हैं कि हम गाड़ी ऑफर की थी मगर हमने शुक्रिया अदा किया था और नहीं लिया था हमजा शहबाज ने। आप ये कह रहे हैं कि आपके पास सलमान और हमजा सारे जो डिस्कस करते हैं। चुप कर जा रिकॉर्ड होती है। क्या? बड़े बच्चे चाय गरम करके ले माइक्रो रख के कि बिजनेस भी करते हैं। नहीं ये गलत कह रही है गलत कह रही है। बड़ी गर्म और नाराज हुई है नहीं गुस्सा चढ़ रहा है उसको ना। क्या कि मैंने कहा कि बच्चे हैं ये हैं वो है। पर्चे होते हैं ना पंजाब से पर्चे होते हैं ना चीफ मिनिस्टर पंजाब हो और पर्चे हो रहे हो हमारे ऊपर रोज और हम उनकी तारीफें I have a करें। better idea now. We both can be happy. Divide it up. You ask your questions, then you say this, then I talk, then I say this, अब then you बोले talk. यार ना करना मेरा प्रोग्राम ना खराब मैं करें। चुप करके He's बैठूंगा। मेरा very program- childish that way, by the way. मेरा अल्लाह का वास्ते मेरा प्रोग्राम ना खराब कर लें। I'm childish. What is wrong with you? अल्लाह का वास्ते यार ये कोई सारा प्रोग्राम खत्म हो जाएगा। What's wrong with you? अल्लाह की कसम है। आप चला लें अपना चैनल भी चला लें खुदा। What's wrong with you? उम्र देखें अपनी। देखिए मुबशर पहले तो नहीं बैठना चाहिए। तो नहीं बैठना चाहिए था मैं तो शाम से कह रही थी उठाएं ये कुर्सी। बच्चों वाली हरकतें हैं क्या हो गया यार? मुबशर प्लीज मेरे में बड़ी ज्यादती हो जाएगी। क्या ज्यादती हो जाएगी? मुबशर बुला लें उन्हें अगर आते हैं तो आ जाएं। क्या कर रहे हैं अब आप? मुबशर बच्चों वाली हरकतें ना मुबशर। करें। एक टाइम लेने के ऊपर आप नाराज हो रहे हैं। आप ले लें मैं चुप हो जाती हूँ मैं उठ के नहीं जाती। मुबशर उम्र वेख पे गलना वेख हद हो गई है। मुबशर अब साहब इनको मेरा लगता क्या है कि बस इन्हीं को मैसेजेस आ रहे हैं। मुझे नहीं मैसेजेस आ रहे कि लुकमान को बंद कराओ बोलो। मैं आज से इसीलिए कह रही थी ये नहीं करें लुकमान को क्या कि बस करो लुकमान ही बोला जा रहा है। उनसे रिक्वेस्ट करो कि बोलने दे। मुझे भी उनको लग रहा है बस उनको मैसेजेस आ रहे हैं मुझे भी आ रहे हैं। इन चीजों से क्या फर्क पड़ता है? कोई बात नहीं 2 मिनट वो एक्स्ट्रा ले लें 2 मिनट मैं ले लूं इसमें क्या बड़ी बात मना है? लेंगे उसे मना लेंगे। क्या अब वो चेयर हटाएं जल्दी से। मरियम को आपके पास फोन है मरियम को मैसेज करें वो मना ले उन्हें पीछे से। और जाओ मेरी बेटी को कहो जरा मरियम को मना ले भी मरियम मना ले उनको। मरियम ने बुलाया है और मरियम बुला मरियम। सेकंड सेगमेंट की चेयर हटा दें इधर ही रखें वो आएंगे वापस तो फिर डलेगी चेयर। और मरियम ने बुला उन्होंने कहा है कि गाड़ी जरूर ऑफर की थी हमने थैंक यू करके नहीं ली थी ये प्लीज ऑन रिकॉर्ड कह दो। वो कहती हमने गाड़ी नहीं ली थी हमजा भी कह रहा है हमारी तरफ से कह दो। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू दुनिया स्पेशल ट्रांसमिशन। मैं उसके लिए मलिक साहब ऑन एयर कहना है कि आपने और मियां आमिर ने मुझे प्रेशराइज किया इस प्रोग्राम के लिए। हट गई मेरी कुर्सी चलो। एक छोटा सा वक्फा ले लेते हैं हमारे साथ रहिएगा और एक छोटे से वक्फे के बाद लुकमान साहब हमारे साथ फिर हाजिर होंगे और तीखे तीखे सवाल पूछे जाएंगे मलिक रियाज साहब से। बी राइट बैक। नहीं अल्लाह खुदाया इस पे दुखी हो गए। अब वो बात नहीं तो ये बात बी नहीं तो सी नहीं तो डी। अच्छा माफी तो हो सकती था बड़ा भरा माफी मांगता पे। मैंने आपको
یہ ہماری انڈرسٹینڈنگ تھی شو سے پہلے کہ مونس کے کوشچن پہ آپ کچھ نہ کہیے گا. میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ اس پہ نہیں کہیں گی ابھی. نہیں آپ نے, میں نے کہا تھا میں اس سے سوال پوچھوں گی, آپ نے کہا اس کی میں نے کہا نہ لینا. میں نے آپ کو کہا تھا, میں نے آپ کو کسی پہ نہیں کہا تھا, میں نے آپ کو ایک سوال پہ کہا. چل معافی سوال نہ پوچھنا, کیوں نہ پوچھوں میں؟ اس کی وجہ ہے کہ اس کا ریلیونٹ نہیں ہے. میں ڈیسائیڈ کروں گی ریلیونٹ کیا ہے یا کوئی اور. معافی آپ اپنے سوال ریلیونسی ڈیسائڈ کریں, میں اپنے سوال ریلیونسی ڈیسائڈ کروں گی. اچھا میری گل سن, پروگرام سارا خراب ہو جائے گا. کاشف میری زندگی کا میرا میری گل سن, پوری میری زندگی اسٹیک پہ میری جان. میں خالی کو ٹی وی پروگرام تے نہیں آیا تھا. پلیز چیئر اپ ناؤ, forget it. You were telling me نا professional, be professional now. مہر اس میں بھائی ہمارا ٹھیک ہے, پلیز آپ بچیاں میری بیٹیوں کی طرح دیکھیں. اگر آپ لا رہی ہوں لوگوں کو بھیج رہی ہوں منوانے کے لیے, یہ ویسے انہیں کیا مریم کو فوراً غلطی ہو گئی یار, اب لڑائی کرنی غلطی نہیں ہو جاتی. کاشف نا دوستی ہے, میں سارے معافی غلطی نہیں کی, مجھے کوئی معاف نہیں کرنا. ابھی یہ گیا ہوگا پہلے میرے ساتھ کیا کیا نہیں گزری, میں ایک لائیو شو سے. اچھا اچھا یہ کیا یہ گیا ہوگا, یہ جو ان کا جو چلا گیا آنر بچہ, یہ کور اپ ہو جائے گا ریپیٹ میں کاٹ دیں گے. ہاں چلے خیر ہے. میں کہوں گا میں اس بندے کو مل کے آیا ہوں. کس کو؟ باہر اللہ کا واسطے کہ میں اس بندے نے ملن گیا تھا باہر. کیوں جی کیا بات ہو رہی تھی وہ بھی بھول گئی میں ساری. چلے کوئی بات نہیں, ریلیکس ریلیکس. اتنا اچھا پروگرام ہم کر رہے ہیں. You think you're getting messages? I'm also getting messages. اچھا مہر, tell him to give you a chance. بیٹا matter یار, وہ کیا ہے, یہ ہمارے سے بھائی ہے, آپ بیٹی ہیں, اس کے ساتھ ہمارا بڑا پیار محبت کا رشتہ ہے, خدا کی قسم ہمارے خاندان کا پورا. اور میرا بیٹا تو کسی سافیر کے سوائے مبشر کے علاوہ اس کے ساتھ کوئی تھرو نہیں ہے. اچھی بات ہے بہت. مجھے کیا گلا ہے اس بات سے, مجھے بتائیں. All I'm saying is be professional. چلے کوئی بات نہیں, آپ یہ بھی بھائی ہے آپ کا, کوڑا ہے لیکن اچھا ہے. اب کتنی دیر لگے گی اور؟ You deserve this today, Malik sir. You deserve it. Does he not deserve this today for doing this? اب میں ہی ہاتھ جوڑتا, ان کے آگے بھی ہاتھ جوڑ رہا ہوں. What? I know. We shouldn't give you more stress. I'm sorry. کتنی دیر ہے اج تے ایڈ ہی ایڈ تھوڑے کو, میں ادھے پیسے تو میں دے چھڑو. لے لو سر. تسی کہنے میں اس بندے نے مل کے آیا. میں تو کہوں گا بندے کو ملنے سے کیا بڑی بات ہے, کیا اس کے بعد بھی ڈاکومنٹ تھے نا آپ کے خلاف, اسلام کے خلاف. او اچھا, باہر کوئی آیا تھا. لے جی میسیجز بھی آنا شروع ہو گئے. کیا مجھے لائیو گیا ہے. کیا گیا ہے لائیو, کیا گیا ہے؟ واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو دنیا اسپیشل ٹرانسمیشن. ہمارے ساتھ مبشر لقمان صاحب بھی موجود ہیں. ملک ریاض صاحب کا انٹرویو کریں. اگر یہ آؤٹ رائٹ وار ڈکلیئر ہو گئی ہے تو اس کا انتقام کیا ہوگا؟ نہیں نام بتائیں گے اس فیمیل کمپنی. نہیں نام نہیں چاہیے, پہلے سے شرط لگا, نام ہمیں چاہیے بھی نہیں ہے, مگر اشارہ ضرور دیا جائے گا آفٹر ویری شارٹ بریک. اینا سخت بندہ آج میں مونس نے بھی کہنا, میں کہ اینا جذباتی ہے, تیرا پیار کرتا ہے کہ جو انتہائی کوئی نہیں. چلو موسٹ ایریاز آف لاہور دنیا ٹی وی ٹرانسمیشن بلاکڈ. کیوں جی؟ پتہ نہیں یہ کیوں, ہم ایم کیو ایم کے خلاف تو نہیں بات کر رہے. کیوں مریم کیا تھا جا رہے ہیں, خوش نہیں ہے تو؟ Do you want to clear our names over here? This thing or no? کوئی فرق نہیں پڑتا, ہم نے بہت ایڈیکویٹلی کر لیا پہلے, وہ لگے گا ہم بار بار کر رہے ہیں. میری گل سنو, بندے کا نام کیوں لے بتا, میرے تو میں کیوں پاتے میں کچھ تو پانا سی نا گسا تھا. ہاں ٹھیک ہے. اے صحیح ہے کہ انہیں 66 لاکھ کا چیک دیتا ہے خلیل نو. خلیل نو کو تو خلیل نو تے ٹکا نہیں دیتا نے, کہنا کوئی لندن کا بندہ انہوں دیتا 45 لاکھ کا چیک. پیسے تم میرے لگے ہیں, چیک تو امریکہ دے آئے ہیں. کتوں دیتا میرے کی پتا, کیش تو نہیں ہوا, مجھے پتہ ہی نہیں. پیسے میں دیتے ہیں, چیک تو امریکہ دے آئے. یہ سوالوں کا جواب دینا بڑا دینا پہنا, خدا لا واسی پریشر آئی والا. کون سا جی؟ لائیو کہہ گیا مبشر
کیا مینو تو پتہ ہی نہیں سی لائیو ہو رہا نہ میں دسیا کسی نے ناٹ ایون کیمرہ مین وغیرہ نے اسی تو باہر بھیجا سی مریم نے طرح منا کے لیاؤ اسی سارے ایک نال ہی اندر آئے کسی نے نہیں دسیا وہ باہر بتی آن ہوتی ہے نوٹ نہیں کی نہ کسی کیمرہ مین نے کہا بلکہ یہ تو میرے ساتھ آئے باہر سے کیمرہ مین تو آپ کے یہ تھے ہی نہیں اندر نہیں یہ باہر تھے آپ لوگوں کے بغیر آن ایئر ہو گئے شو جی تو میں تو کیمرہ مین کے ساتھ آ رہا ہوں اندر مجھے کیا پتا ابھی تو 15 منٹ ہی رہ گئے میرے پاس تو اب کچھ نہیں ہے پوچھنے کو چسکے نہ لایا نا اور بحریہ سے نکل جاتے ہیں بڑے بندے ہو تو مچ بحریہ علی بھی بڑے سمجھ لیتا نا کبھی بڑا دیکھا جی سر بنے ہیں اور نہیں سر تو ماشاء اللہ بڑے بندے ہو دنیا ٹی وی بند ہو گیا کس وچ کیبل کیوں اپنا پنجاب والے کیوں ہے کر رہے ہیں بس دیکھ لیا چودھری نثار دی وجہ کر کے اور قدر ہی کر رہے تو خود بول دینا ویسے ہم کیا سوال پوچھے لگے گا پلانٹڈ ہے جو کہ ہے بٹ پتہ نہیں لگنا چاہیے واپس آنے کا شکریہ ملک ریاض صاحب کہتے ہیں کہ میں کسی بھی کوئی بھی ایسا جواب دینے کا پابند نہیں ہوں مگر جب الزام لگانے پہ آتے ہیں تو وہ تو کھڑے کھڑے لگا دیتے ہیں آپ آرام سے ملک ریاض صاحب تھینک یو ویری مچ انڈیڈ گڈ نائٹ اللہ حافظ ارسلان نے جیو پہ چلے جانا ہے حامد